3 सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का ऑर्डर है, ये इन्होंने मुझे कल। वीडियो के लास्ट में शाह साहब की जिंदगी के 3 हैरत अंगेज कारनामे भी शेयर किए गए हैं, वो भी जरूर सुनिएगा। 2:35 पे उसी वक्त इन्होंने मेरे गिरफ्तारी के 3 एनपीओ के तहत इन्होंने मेरे गिरफ्तारी के ऑर्डर इशू कर दिए और फिर मुझे इन्होंने गिरफ्तार करके नजरबंद कर दिया। मैंने कबूल कर लिया और मैंने अपने सेल में वापस चला गया। आज मुझे इन्होंने काफी हो गया। नहीं सर, आप भी कर सकते। आई एम सॉरी। ये देखिए, ये क्या है? ये देखिए, ये क्या कर रहे हैं? ये देखिए, ये क्या है? ये क्या है? तमीज से और क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हैं? ये तरीका है इन पुलिस वालों का, हमारे लीडरों के साथ ऐसे बिहेव करते हैं। Quickly send this video to someone. ये जो पाकिस्तान का सबका वज़ीर ख़ारजा रहा है, 2 दफ़ा सबका वज़ीर ख़ारजा रहा है, एक चोटी का सियासतदान, एक मोतबर सियासतदान, पूरी ज़िंदगी एक अच्छी सियासत करने वाले बंदे के साथ ये किया गया। ये वो बेचारा चीख रहा था, रो रहा था कि 3 जजेस ने मुझे छोड़ने का हुक्म दिया, लेकिन शाह साहब को ये नहीं पता था कि कुछ हुक्म जजों से बड़े होते हैं। चलें आपको जो है अडयाला जेल के मनाज़र दिखाते हैं, उसके बाद जो है फिर मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करते हैं। अभी तो आजाद हैं, आप उनको कैसे पकड़ सकते हैं? मैं जेल के हदूद के अंदर खड़ा हूँ। मीडिया के लोग आगे आए। मीडिया के लोग आए आगे। मैं जेल के हदूद से बाहर नहीं जाऊंगा। Please record my statement. Photo from the media. But if they will not, then you record it. I'm doing it. इधर तक तो मीडिया वाले भाई आ जाए, इधर तक आए आप लोग, इधर तक आ जाए। आप they can stand here, no one can stop them from coming here. आए इधर आए। आपने मुझे यहाँ हाथ लगाया, मैं सीधा सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने मुझे रिहा किया। मैं आपके नाम जमाल साहब, आपके तारिक साहब, आपका अजहर साहब, मैं सुप्रीम कोर्ट में आपको लेके जाऊंगा। मैं आपको सुप्रीम कोर्ट लेके जाऊंगा अगर आपने गैर कानूनी हरकत की। मैं कानून के दायरे के अंदर खड़ा हूं। बात यह है, आप मीडिया के दोस्त हैं, अब सुनिए भैया। थोड़ा आगे आ जाए। नहीं आगे नहीं आता, जेल के के अंदर मुझे गिरफ्तार करेंगे, मुझे गिरफ्तार करने के लिए आए हुए दोबारा। मैं अर्ज करना चाह रहा हूं और ये मैं स्टेटमेंट देना चाह रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने साइफर केस में पूरे दलाइल सुनकर मेरी जमानत का ऑर्डर किया। मेरी जमानत का ऑर्डर आया अडयाला जेल। जज साहब ने रोप कार पर दस्तखत किए। रोप कार पे दस्तखत के बाद मुझे इन्होंने गिरफ्तार कर लिया। अभी मैं सामान बंद करके निकल रहा था। मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का 3 सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का ऑर्डर है, ये इन्होंने मुझे कल जज ने रोप कार पे साइन किया मेरी रिहाई का। 2:35 पे उसी वक्त इन्होंने मेरे गिरफ्तारी के 3 एनपीओ के तहत इन्होंने मेरे गिरफ्तारी के ऑर्डर इशू कर दिए और फिर मुझे इन्होंने गिरफ्तार करके नजरबंद कर दिया। मैंने कबूल कर लिया और मैंने अपने सेल में वापस चला गया। आज मुझे इन्होंने काफी हो गया। नहीं सर, आप भी कर सकते। आई एम सॉरी। ये देखिए, ये क्या है? ये देखिए, ये क्या कर रहे हैं? ये देखिए, ये क्या है? ये क्या है? तमीज से और क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हैं? ये देखिए, ये तरीका है इन पुलिस वालों का,
हमारे लीडरों के साथ ऐसे बिहेव करते हैं। Quickly send this video to someone. تو جی آپ نے دیکھ لیے یہ مناظر یہ ہوتا ہے پاکستان میں جب کسی کے اوپر مہربان نہیں رہتے، مہربان اپنا ہاتھ اٹھا لیتے ہیں تو پاکستان میں پھر ایسا ہوتا ہے۔ باقی ساری باتیں چھوڑیں، شاہ محمود قریشی کے 2-3 ایسی زندگی کے واقعات ہیں جو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایک صحافی ہونے کے ناطے، ایک جرنلزم تاریخ کا سٹوڈنٹ ہونے کے ناطے مجھے یاد ہے کہ دور تھا، پیپلز پارٹی کا دور تھا، تو جو ہے انڈیا جو پاکستانی پریشرز کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ سرحدوں کے اوپر پریشر بڑھا رہا تھا۔ شاہ صاحب کابل تھے، شاہ صاحب نے کابل سے ایک بڑا تگڑا پیغام انڈیا کو دیا تھا۔ وہ سٹیٹمنٹ آج بھی مجھے یاد ہے کہ میں سوچتا تھا کہ پاکستان کا وزیر خارجہ اگر ہو نا تو شاہ محمود قریشی جیسا ہو۔ پھر ایک اس کے بعد جو ریمنڈ ڈیوس والا واقعہ ہوا، اس میں بھی شاہ صاحب کا ایک بڑا اسٹرانگ سٹانس تھا، وہ ہماری آنکھوں کے سامنے واقعہ ہوا تھا۔ مجھے تاریخ میں وہ یاد ہے کہ وہ ہوا، جب وہ واقعہ ہوا تو شاہ صاحب نے اس کے اوپر بھی بہت تگڑا سٹانس لیا، اور ایون کہ ان کی پارٹی انہوں نے چھوڑ دی یا چھڑوا دی گئی، تو وہ تگڑا سٹانس تھا ریمنڈ ڈیوس کے حوالے سے۔ تو یہ شاہ صاحب کی زندگی کے کچھ اہم واقعات میں۔ تیسرا پھر واقعہ آتا ہے جب عمران خان کی حکومت میں شاہ صاحب جو ہے وزیر خارجہ تھے، اور فلسطین کے ایشو کے اوپر شاہ صاحب کا ایک موقف آیا تھا۔ ایک شاہ صاحب نے ایک انٹرویو بڑا فیمس ہوا تھا جس میں شاہ صاحب نے ڈیپ پاکٹس کا نام لیا تھا، اور وہ جو انٹرویو کرنے والی تھی وہ بھی ایک جوئش جو اینکر تھی، اس کی بولتی بند کرا دی تھی۔ یہ کچھ شاہ صاحب کی زندگی کے حیرت انگیز کارنامے ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے فارن آفس کو سرو کیا ہے، انہوں نے پاکستان کو بیرونی دنیا میں سرو کیا، لیکن آج اسی سیاستدان کے ساتھ، جو سیاستدان کل تک پاکستانی پرچم کی ترجمانی کرتا تھا، آج اس سیاستدان کے ساتھ یہ کچھ کیا گیا ہے۔ یہ غیر قانونی جو ہتھ کنڈے ہیں، جو عدالتوں نے چیزیں بیان کر دی ہیں، ایک بندے کو ریلیز کر دیا، اس کے ساتھ پھر یہ ہونا اور اس کو جیل کی حدود کے اندر سے دھکے مار کے پکڑ لینا۔ چاہے آپ شاہ صاحب کے اوپر جتنے بھی مقدمات تھے، ہم ان چیزوں میں نہیں پڑھتے، وہ ایک ریاستی معاملات ہے، لیکن ریاست کے چلانے والوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ شاہ صاحب پاکستان کا ایسٹ رہے ہیں، پاکستان کو فارن آفس میں ریپرزینٹ کرتے رہے ہیں۔ یہ پاکستان جب انٹرنیشنل میڈیا نے دیکھا ہوگا تو انہوں نے اس کے اوپر کیا رزلٹ نکالا ہوگا۔ تو باقی آپ کی مرضی ہے، جو مرضی کریں، لیکن ایسا کرنا نامناسب ہے۔ یہ نہ صرف نامناسب بھی ہے بلکہ یہ غیر قانونی بھی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا بندہ جو پاکستان کا فیس رہا ہے، وہ ایک ایسا بندہ جو یہ سارے محکمے اس کو سلوٹ کرتے رہے ہیں، وہ ایک مناسب بندہ ہے، ایک وفادار بندہ ہے، لیکن آپ ایک چھوٹے سے سیاسی اختلاف کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ہم یہ آج تک تو پاکستان کے عام لوگوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے، یہ پاکستان کے عام لوگوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے، تو اس کی تو تکلیف بڑی کم ہوتی ہے، لیکن اس طرح کے پاکستان کے چوٹی کے سیاستدان جو کہ الٹیمیٹلی پاکستانی عوام کے نمائندے ہیں، ووٹ لے کے اسمبلیوں میں جاتے ہیں، اور پھر ان کے ساتھ اس طرح کے جو معاملات ہونا، ایک باوردی شخص ایک سیاستدان کو دھکے دے کے لے کے جا رہا ہے، یہ واقعہ ہی تاریخ میں جو ہے یہ جو حرکات ہیں یہ بڑے ہی کہہ لیں کہ اس کو نیگیٹو پرائے میں، سیاست کے جو کنسیکوینسز میں، ڈیمیجز ہیں اس میں لکھا جائے گا، اور اس وقت کے جو بھی لوگ پاکستانی حکومت کو چلا رہے ہیں تاریخ میں ان کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہ ایک چھوٹا واقعہ نہیں ہے، میرے نزدیک ایک صحافت کا طالب علم ہونے کے ناطے یہ میرے نزدیک ایک بہت بڑا واقعہ ہے، یہ دل کو دہلا دینے والا واقعہ ہے، یہ انسان کی سوچ کے اوپر جو ہے وہ اثر ڈالنے والا واقعہ ہے کہ پاکستان میں آپ اتنا کچھ اگر اس ملک کے لیے کرتے ہیں، اس ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، آپ کے جیسے بھی اختلافات ہو سکتے ہیں، شخصیت سے اختلافات ہو سکتے ہیں، طرز سیاست سے اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ تمام لوگ جنہوں نے پاکستان کو سرو کیا ہوا ہے، وہ تمام لوگ جنہوں نے اس سبز ہلالی پرچم کو دنیا کے اندر ریپرزینٹ کیا ہوا ہے، ان لوگوں کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے، ان لوگوں کو عزت کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ معاملہ ڈیل کرنے چاہیے۔ پھر وہی اگین بات، شاہ صاحب کے معاملات جتنے بھی خراب ہو سکتے ہیں حکومت کے ساتھ، جو بھی ایک جو اس وقت پاکستان کی رولنگ جو پاورز ہیں ان کے ساتھ ان کا کچھ معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کل کو یہ وقت ان کے اوپر بھی آ سکتا ہے۔ پاکستان کی جیلیں، پاکستان کی سلاخیں ایسے بہت سارے کرداروں سے جو ہیں وہ بری پڑی ہیں تاریخ کے اندر، جو کہ سیاہ و سفید کے مالک ہوا
करते थे, जो कि समझते थे कि हम अकाउंटेबल नहीं हैं, हम सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं, हम जो है हम ही ताकतवर हैं, लेकिन उनके साथ भी कुछ अच्छा नहीं हुआ। तो आज जो लोग हुकूमत कर रहे हैं, आप ये सोच सकते हैं कि शाह महमूद कुरैशी जैसा बंदा जिसने पाकिस्तानी परचम को रिप्रेजेंट किया हुआ है, पाकिस्तानी नेशन को रिप्रेजेंट किया हुआ है, उसके साथ अगर जो इंसाफ नहीं होता, अगर उसके साथ इंसाफ नहीं होता तो पाकिस्तानी लोग सोचते होंगे, पाकिस्तानी आवाम सोचती होगी को तो उनको इंसाफ कैसे मिलेगा। तो ये एक बड़ी सख्त बात है, ये एक बड़ी तकलीफ दह बात है, ये एक बड़ी हिस्ट्री के मतलब एक अहम बात है। इसके अगर कोई गौर करना चाहे, कोई इसके ऊपर इसको देखना चाहे, इसको रिव्यू करना चाहे, तो पाकिस्तान के अंदर कोई भी अगर ब्रेन्स हुकूमत में काम कर रहे हैं तो उनको ऐसी पॉलिसीज़ को अवॉइड करना चाहिए जो कि बड़े सियासतदानों, बड़े लोगों, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने वालों को इबरत का निशान बनाते हैं। ऐसी पॉलिसीज़ को ये देख सकते हैं कि एक सिपाही आता है, एक ऑफिसर आता है, वो धक्के दे रहा है जेल की प्रेमिसेस के अंदर कि वो ये गैर कानूनी है, ये गैर कानूनी है, ये गैर कानूनी है। अगर पाकिस्तान को चलाना है, अगर पाकिस्तान को आप बेहतर चलाना चाहते हैं, तो अगर इस जैसे लोगों को आपने धक्के देना है, धक्के दे के मारना है, तो फिर ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में अच्छा नहीं लिखा जाएगा। ये बहुत सारे किरदारों के चेहरे भयानक जो बना देगा। तो हमारी गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, हम पाकिस्तानी हैं, हम कहीं नहीं जाना। इस मुल्क की हिफाजत कीजिए, इस मुल्क पे रहम कीजिए।